अस्सलामुअलैकुम। मैं शबाना आतिफ़ आपके अपने चैनल एस आतिफ़ एकेडमी में आपका स्वागत करती हूँ। खैर मक़दम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। ये क्लास उन लोगों के लिए है जो झारखंड टेट की तैयारी कर रहे हैं और जिन्होंने लैंग्वेज में उर्दू को लिया है। आज की क्लास में हम जलवाए दरबार दिल्ली जो हमारे निसाब में शामिल है, इसके शायर हैं अकबर इलाहाबादी, उनकी तशरीह पढ़ने वाले हैं और उनसे मारूज़ी सवालात को करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सर में शौक का सौदा देखा, दिल्ली को हमने भी जा देखा, जो कुछ देखा अच्छा देखा, क्या बतलाएं क्या क्या देखा। जमुना जी के पाट को देखा, अच्छे सुथरे घाट को देखा, सबसे ऊंचे लाट को देखा, हज़रत ड्यूक कनॉट को देखा। पलटन और रिसाले देखे, गोरे देखे काले देखे, संगीनी और भाले देखे, बैंड बजाने वाले देखे। खेमों का एक जंगल देखा, उस जंगल में मंगल देखा, ब्रह्मा और वरंगल देखा, इज़्ज़त ख्वाहों का दंगल देखा। 1930 ईस्वी में एक दरबार सजाया गया था, तो दिल्ली में एक बहुत बड़ा दरबार लगाया गया था। दरबार को देखने के लिए अकबर इलाहाबादी दिल्ली जाते हैं और अपने नज़रिए से जो उन्होंने देखा उसे उन्होंने इस नज़्म के ज़रिए बयान किया है। इस अशार में अकबर कहते हैं कि दिल्ली देखने का उन्हें बड़ा ही शौक़ था, है ना। जो कुछ भी उस मौके पर देखा उसका इजहार करना, उसको बताना बहुत मुश्किल है। उन्होंने दरियाए जमुना की चौड़ाई देखी, उसके घाट को देखा, है ना, और क्या देखा, लाट यानी लॉर्ड को देखा, और कनॉट पैलेस में गवर्नर जनरल को भी देखा, फौजी रिसाले और फौज को देखा, गोरे और काले हर तरह के लोगों का जमावड़ा देखा, लोगों के हाथों में हथियार भाले वगैरह, और उस दरबार की रौनक बढ़ाने के लिए जो बैंड बाजे बजा रहे थे, बजाने वाले लोगों की भीड़ देखी। कश्मीरी गेट से लेकर कंकर दे कैंप तक जंगल देखा, है ना। पूरा लोगों का हुजूम वहाँ भरा हुआ था उस दरबार में। दरबार के अय्याम में जगह जगह क्या देखे, खेमे लगे हुए देखे, और खेमे जो है उसके इलाके से बहुत रौनक बढ़ा रही थी। आगे देखते हैं। सड़कें थी हर कैंप से जारी, पानी था हर पंप से जारी, नूर की मौजें लैंप से जारी, तेज़ी थी हर जम से जारी। डाली में नारंगी देखी, महफिल में सारंगी देखी, बेरंग बारंगी देखी, दहर की रंगा रंगी देखी। अच्छे अच्छों को भटका देखा, भीड़ में खाते झटका देखा, मुँह को अगरचे लटका देखा, दिल दरबार से अटका देखा। और हाथी देखे भारी भरकम, उनका चलना कम थम थम थम, ज़र्रे झूली नूर का आलम, मीलों तक वो छम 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 छम। अकबर ने मैंने जितने भी खेमे लगे हुए देखे हैं, सभी जो है सड़कों के ज़रिए एक अहम सड़क को दूसरे अहम सड़क से जोड़ रही थी, है ना। इस महफिल में सारंगी देखी, पंपों से पानी जारी देखा, लैंपों से रोशनी देखी, वो भी तेज़ चमकती हुई, हर चीज़ में तेज़ी नज़र आ रही थी, है ना। शाखों पर नारंगियाँ लटकी हुई थी, और बेरंगी और बारंगी देखी, यानी कि उस दरबार को सजाने के लिए शाखों पर जो है नकली नारंगी लगा दिया गया था, अट्रैक्शन, उस महफिल को अट्रैक्टिव बनाने के लिए, है ना। हर जगह रौनक देखी, है ना। भीड़ ज़्यादा होने की वजह से अच्छे अच्छे लोग भटक रहे थे और एक दूसरे से झटके खा रहे थे, है ना। लोग हालांकि मुंह लटकाए हुए परेशान हाल थे, लेकिन फिर भी सबका दिल कहाँ अटका हुआ था, दिल्ली दरबार में अटका हुआ था। इस दरबार के वक्त जो है भारी भरकम हाथी और उनका रुक रुक का चलना सब कोई देख रहे थे, सबकी नज़र उस दरबार पे ही थी, और हाथियों के ऊपर जो सुनहरी झूले लगी हुई थी तक जो है चमचम कर रही थी, उनको भी इन्होंने देखा। आगे देखते हैं। था पहलुए मस्जिद जामा, रोशनियाँ थी हर सू लामा, कोई नहीं था किसी का सामा, सब के सब थे दीद के तामा। आगे देखते हैं। सुर्खी सड़क पे कितनी कटती देखी, सांस भी भीड़ में
घुटती देखी, आतिशबाजी छटती देखी, लुत्फ की दौलत लुटती देखी। आगे देखते हैं। चौकी एक चौलक्खी देखी, खूब ही चक्की पक्की देखी, हर सू नेमत रखी देखी, शहद और दूध की मक्खी देखी। एक का हिस्सा मन व सलवा, एक का हिस्सा थोड़ा हलवा, एक का हिस्सा भीड़ और बलवा, मेरा हिस्सा दूर का जलवा। तो आगे क्या कहते हैं इसमें, अकबर कहा कि मैंने इस मौके पर जामा मस्जिद के आसपास हर जगह खचाखच भरी हुई भीड़ देखी। हर तरफ रोशनियां जगमगा रही थी, लोग एक दूसरे से टकरा रहे थे, झटके खा रहे थे, परेशान हाल थे, है ना। कोई किसी का नहीं था, सब हर एक आदमी क्या था, रौनक को अपनी आँखों से देखना चाहता था। सड़कों के किनारे सुर्खी थी, भीड़ इतनी थी कि सांस घुट रही थी। लोग खुशी में आतिशबाजी छोड़ रहे थे, हर तरफ मज़ा ही मज़ा था। एक बहुत कीमती चौकी देखी इन्होंने, हर तरफ नेमतों के ढेर लगे हुए थे। शहद और दूध की कसरत भी देखी वहाँ पे, है ना। वहाँ नेमतों के ढेर लगे हुए थे, किसी का मन सलवा और किसी का हलवा मिल रहा था, और कोई भीड़ और बरवे में फंसा हुआ था। और ये जो है कह रहे हैं कि मैं दरवाजे के जलवे यानी मनाजर देख रहा था, है ना। आगे देखते हैं। ओज ब्रिटिश राजा देखा, पर तू तख्त व ताज का देखा, रंग ज़माना आज का देखा, रुखे करजन मेराज का देखा, पहुँचे फांद के साथ समंदर, तख्त में उनके बीसों बंदर, हिकमतो दानिश उनके अंदर, अपनी जगह हर एक सिकंदर। ओज तख्त मुलाकी उनका, चरक हफ्त तबाकी उनका, महफिल उनकी साकी उनका, आँखें मेरी बाकी उनका। आगे देखते हैं। हम तो उनके खैर तलब हैं, हम क्या ऐसे ही सब के सब हैं, उनके राज के उम्दा ढब हैं, सब सामान ऐशो तरब हैं। एग्जीबिशन की शान अनोखी, हर शह उम्दा हर शह चौकी, अकलीदस की नाई जौकी, मन भर सोने की लागत सोखी। जश्न अजीम इस साल हुआ है, शाही फोर्ट में बाल हुआ है, रोशन हर एक हॉल हुआ है, किस्सा माजी हाल हुआ है मशहूर कोचो बर्जन, हॉल में नाचे लेडी करजन, तायर होश थे सबके लर्जन, रश्क से देख रही हरजन। हॉल में चमके आके यकायक, जर्री थी पोशाक झकाझक, महू था उनका ओज समातक, चरख पे जोहरा उनकी थी गाहक। आगे देखते हैं। गो रक्कासा ओज फलक थी, उसमें कहाँ ये नोक पलक थी, अंदर की महफिल की झलक थी, बज़्म इशरत सुबह तलक थी। की है ये बंदिशे जहन रिसाले, कोई माने ख्वाह न माने, सुनते हैं हम तो ये अफसाने, जिसने देखा वो जाने। आगे कहते हैं कि दरबार के मौके पर अंग्रेज़ी हुकूमत की शान और शौकत देखी, हुकूमत के ताज और गद्दी की रौनक देखी, लॉर्ड कर्जन का तर्ज हुकूमत देखा, और उस दौर का रंग ढंग देखने को मिला। अंग्रेज़ जो है 7 समंदर पार से हिंदुस्तान आए थे, है ना। बहुत से बड़े बड़े अहदीद और उनको भी साथ लाए थे। सिकंदर आज़म की तरह हर एक हाकिम अक्ल व फ़हम से भरपूर था। और क्या देखा इन्होंने, वो कहते हैं कि अंग्रेज़ों की खुशी बख्ती उस वक्त उनसे मुलाकात कर रही थी, है ना। आसमान उनसे मिले हुए थे, उन्हीं की महफिल थी, और महफिल में पिलाने वाले भी वो खुद ही थे। जो कुछ भी था सब उन्हीं का था, है ना। हमारी तो सिर्फ आँखें थी, अकबर इलाहाबादी कह रहे हैं ना। उनकी आँखें थी जो सिर्फ देख सकती थी, हम उनके खैर ख्वाह थे, है ना। हम सिर्फ उनकी महफिल में जितने भी अट्रैक्टिव चीज़ें थी या जो भी नज़ारे थे उसको देख रहे थे। हम ही नहीं बल्कि सब लोग उनकी वही ख्वाह थे, यानी कि ये सिर्फ मेरी ही ख्वाहिश नहीं थी, बल्कि उस महफिल में जितने लोग थे सब की नज़र उसी महफिल पर थी और सब उसी को देख रहे थे। भले ही वो परेशान हाल थे, भीड़ में झटके खा रहे थे, लेकिन उस दरबार को अपने नज़रों में उतार लेना चाहते थे, उस दरबार की मंजर कशी को, है ना।
اس کا طرز حکومت عجیب و غریب تھا، جہاں عیش و عشرت کے سامان موجود تھے، ہے نا۔ بھیڑ اس قدر تھی کہ اکبر نے اس جلوے کو دور سے ہی دیکھا، ہے نا۔ نظم کے آخری بند میں اکبر نے سلطنت برطانیہ کے عروج اور طریق کاری کی تعریف کی ہے، اور اس کے ساتھ طنز کی تیز بھی برسائی، یعنی کہ نظم کے آخری بند میں اکبر الہ آبادی نے برطانوی حکومت پر طنز بھی کیا ہے اور اس کے ساتھ مطلب بھی کی ہے، دونوں کیا ہے انہوں نے۔ تو چلیے ہم ان سے ریلیٹڈ کچھ معروضی سوالات کر لیتے ہیں۔ سوال نمبر 1 ہے، نظم جلوہ دربار دہلی کے شاعر کون ہیں؟ علامہ اقبال، اکبر الہ آبادی، نذیر اکبر آبادی، حفیظ جالندھری۔ ہمارا صحیح جواب ہے آپشن بی، اکبر الہ آبادی۔ سوال نمبر 2 ہے، اکبر الہ آبادی کا اصل نام کیا تھا؟ سید اکبر حسین، اکبر علی خان، سید محمد اکبر یا حسین اکبر؟ تو ہمارا صحیح جواب ہے آپشن اے، سید اکبر حسین۔ سوال نمبر 3 ہے، اکبر الہ آبادی بنیادی طور پر کس صنف شاعری کے لیے شہرت رکھتے ہیں؟ غزل گو، مرثیہ نگار، طنز و مزاح نگار، قصیدہ نگار۔ صحیح جواب ہے طنز و مزاح نگار۔ سوال نمبر 4 ہے، نظم کے آغاز میں شاعر نے کس شہر کی سیر کا ذکر کیا ہے؟ لکھنؤ، دہلی، آگرہ، الہ آباد۔ ہمارا صحیح جواب ہے دہلی، آپشن بی۔ سوال نمبر 5 ہے، نظم میں کس دریا اور اس کے گھاٹوں کا ذکر کیا گیا ہے؟ گنگا، جمنا، راوی، ستلج۔ تو اس کا صحیح جواب ہے جمنا۔ دلی یمنا ندی کے کنارے بسی ہوئی ہے۔ سوال نمبر 6 ہے، شعر میں کس شخصیت کا ذکر بطور خاص آیا ہے؟ نظم میں کس شخصیت کا ذکر بطور خاص آیا؟ حضرت ڈیوک کناٹ کا، لارڈ کرزن کا، سر سید احمد خان کا یا نواب آف رامپور کا؟ تو صحیح جواب ہے حضرت ڈیوک کناٹ کا، آپشن اے۔ سوال نمبر 7 ہے، خیموں کے جنگل میں شاعر نے کیا چیز دیکھی؟ ویرانی، منگل یعنی رونق، اندھیرا، خاموشی۔ اس کا صحیح جواب ہے منگل یعنی رونق۔ سوال نمبر 8 ہے، اکبر الہ آبادی نے کس کی شاعری کا ایک بڑا حصہ کس نوعیت کا قرار دیا ہے؟ سنجیدہ اور اصلاحی شاعری، رومانوی شاعری، جنگی شاعری یا سیاسی حزن؟ تو صحیح جواب ہے آپشن اے، سنجیدہ اور اصلاحی شاعری۔ سوال نمبر 9 ہے، نظم میں کس مقام یا علاقے کے خیموں اور کیمپوں کا ذکر ہے؟ دربار دہلی کے ایام، میلہ پریاگ، جنگل آگرہ یا ریلوے اسٹیشن؟ تو صحیح جواب ہے آپشن اے، دربار دہلی کے ایام۔ سوال نمبر 10 ہے، کیمپوں میں پانی کی فراہمی کے لیے کس چیز کا ذکر ملتا ہے؟ کنویں اور تالاب، پمپ اور جاری پانی، بارش کا پانی یا نہروں کا نظام؟ تو صحیح جواب ہے اس کا پمپ اور جاری پانی، آپشن بی۔ سوال نمبر 11 ہے، شعر میں کون سا ساز اور محفل کا ذکر آیا ہے؟ ستار اور طبلہ، سارنگی اور بینڈ، بانسری اور ہارمونیم، ڈھولک اور مجرا؟ تو ہمارا صحیح جواب ہے آپشن بی، سارنگی اور بینڈ۔ سوال نمبر 12 ہے، اکبر الہ آبادی نے کس کے ذریعے طنز و مزاح کو فروغ دیا؟ طویل قصائد، انگریزی نظموں کے ترجمے اور چھوٹی نظمیں، مرثیے، ناول نگاری؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، انگریزی نظموں کے ترجمے اور چھوٹی نظمیں۔ سوال نمبر 13 ہے، شعر میں گورے دیکھے کالے دیکھے سے کیا مراد ہے؟ جانوروں کے اقسام، انگریز اور ہندوستانی فوجی لوگ، کپڑوں کے رنگ، موسم کی تبدیلیاں؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، انگریز اور ہندوستانی فوجی لوگ۔ سوال نمبر 14 ہے، نظم میں عزت خواہوں کا دنگل کس کو کہا گیا ہے؟ درباریوں اور اعزاز حاصل کرنے والوں کی اجتماع کو، پہلوانوں کے اکھاڑے کو، بازار کو یا فوج کی دستوں کو؟ تو صحیح جواب ہے آپشن اے، درباریوں اور اعزاز حاصل کرنے والوں کی اجتماع کو۔ سوال نمبر 15 ہے، اکبر الہ آبادی کی مشہور استاد سخن کے شاگردوں میں شامل تھے؟ ذوق، آتش یعنی غلام حسین وحید سے تعلق، غالب، مومن؟ تو ہمارا صحیح جواب ہے آپشن بی،
آتش۔ سوال نمبر 16 ہے، نظم کے آخری اشعار میں کس کے نور اور چمک کا ذکر ہے؟ چراغاں اور روشنی کا عالم، ستاروں کی روشنی، سورج کی کرنیں، موتیوں کی چمک۔ تو صحیح جواب ہے چراغاں اور روشنی کا عالم، آپشن اے۔ سوال نمبر 17 ہے، اچھوں کو بھٹکا دیکھا، بھیڑ میں کھاتے جھٹکا دیکھا، اس مصرع میں شاعر کا انداز کیا ہے؟ تحسین و آفری، طنز و ظرافت، رنج و علم، خوف و ہراس۔ اس کا صحیح جواب ہے طنز و ظرافت، آپشن بی۔ سوال نمبر 18 ہے، اکبر الہ آبادی کی شاعری کی نمایاں خصوصیت کیا ہے؟ معاشرتی اصلاح اور مغربی تہذیب پر تنقید، فلسفیانہ پیچیدگیاں، تصوف اور وحدت الوجود، جنگی عین عین عین۔ اس کا صحیح جواب ہے الف، معاشرتی اصلاح اور مغربی تہذیب پر تنقید۔ سوال نمبر 19 ہے، نظم میں کس ملک یا علاقے کے نام بطور طلاسمہ استعمال ہوا ہے؟ برما اور ورنگل، ایران و توران، لندن و پیرس، دکن و گجرات۔ تو ہمارا صحیح جواب ہے برما اور ورنگل، آپشن اے۔ سوال نمبر 20 ہے، نظم جلوہ دربار دہلی کے حوالے سے کون سا بیان درست ہے؟ آپشن اے، یہ دہلی دربار کے موقع پر برطانوی انتظامات اور اجتماعات پر طنز و منظر کشی پر مبنی ہے، یہ ایک عشقیہ غزل ہے، یہ صوفیانہ کلام ہے، یہ بچوں کی نظم ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے، یہ دہلی دربار کے موقع پر برطانوی انتظامات اور اجتماعات پر طنز و منظر کشی پر مبنی ہے۔ اگر آپ کو ہمارا یہ ویڈیو، ہماری کلاس اچھی لگی ہے، آپ کے تیاری میں ہیلپ فل ثابت ہو رہی ہے، تو ہمارے چینل کو لائک کیجیے اور سبسکرائب کیجیے اسی طرح کے ویڈیو پانے کے لیے اگلے کلاس میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔